علیکم ناظرین، اسلام آباد ٹائم کے پروگرام میں ہمارا میزبان مدثر حسین. ناظرین، اسلام آباد ٹائم کے پروگرام میں کچھ اہم معاملن تے ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. जीअं त शहबाज शरीफ लंडन में हो ऐं हुन वक़्तु मीडिया सां ॻाल्हि ॿोल में हुन ऐलान कयो त अॻूणो वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ 21 अक्टूबर ते मुल्क वापसि अची रहियो आहे. इन वारे सां तयारियूं थींदियूं. इहो मामलो बि अॼु जे प्रोग्राम में इन ते डिस्कस कंदासीं. इन सां गॾोगॾु हिन वक़्तु माज़ी जी इतिहादी जेकी सियासी पार्टियूं आहिनि उन्हनि जे बयानात में इहो साफ़ ज़ाहिर नज़र अची रहियो आहे त हुननि में इख़्तिलाफ़ात थी विया आहिनि. ऐं मौलाना फज़ल रहमान जो बि हिकु इंटरव्यू आयो, उन में बि उन्हनि पंहिंजा ख़दशा ज़ाहिर कया. ऐं बिलावल भुट्टो, आसिफ अली ज़रदारी जी स्टेटमेंट में बि तज़ाद नज़र अची रहियो आहे. ईंदड़ इलेक्शन केॾी महिल थींदो न थींदो, इहो हिकु अहम मामिलो आहे. हल्का बंदियुनि वारो मामिलो बि सभिनी जे साम्हूं अची चुको आहे. इलेक्शन कमीशन पारां हल्का बंदियुनि जे मामले ते वाज़े स्टेटमेंट ॾिनी आहे त थोरो हुनजो दुरानियो कुझु 15 खां 20 ॾींहं घटि करे नवंबर जी तारीख़ ते ई मुकमल करण जो फ़ैसिलो कयो वियो आहे. जॾहिं त पीपल्स पार्टी जी क़यादत चई रही आहे त 90 ॾींहं न सही 120 ॾींहं सही. त इहो सॼो मामिलो ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं ऐं मालूम कंदासीं त पीटीएम में इख़्तिलाफ़ छो आहे. पीटीएम हिन वक़्तु जेकी महांगाई थी रही आहे, पेट्रोल वधी रहियो आहे, क़ीमतनि में इज़ाफ़ो थी रहियो आहे, शयूं न पई मिली वञनि, इन जो ज़िम्मेदार पीटीएम आहे या उन खां पोइ हुकूमत आहे. अॼु असां गॾु जेके महिमान आहिनि, तर्जुमान आहिनि JUIF जा असलम गौरी साहब असां गॾु मौजूदु हूंदा, उन्हनि सां ॻाल्हि ॿोल कंदासीं. गौरी साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया. जैसे कि मैंने अपने इंट्रो में कहा कि एक तो नवाज शरीफ साहब भी वापसी आ रहे हैं, उस मामले पर डिस्कस करेंगे. लेकिन अब इस वक्त मौजूदा वक्त में एक बड़ा अहम मामला है, वो ये है कि ये जो महंगाई हो रही है, अब की जो पीटीएम जमातें हैं, अब वो कह रहे हैं कि ये महंगाई नहीं होनी चाहिए, ये जुल्म है अवाम के साथ. पीपल्स पार्टी की भी स्टेटमेंट है, JUI की भी स्टेटमेंट है, नून लीग की भी स्टेटमेंट है. लेकिन अवाम सवाल करती है कि इस महंगाई का जिम्मेदार तो पिछली हुकूमत है या उससे पिछली हुकूमत है. देखिए, 3.5 साल की हुकूमत ने इस मुल्क को वहां तक पहुंचा दिया है कि जहां तक याद होगा आपको, उस दौरान में मौलाना फजल रहमान साहब अक्सर अपनी तकरीरों में, प्रेस कॉन्फ्रेंस में, टीवी प्रोग्राम्स में कहते थे कि आने वाले कई साल तक हम इकानमी को वापस नहीं ला सकते, वहां तक ये बंदा ले गया है. तो इसका जाना बहुत जरूरी है. जब लोग कहते हैं आप क्यों मुस्तकिल इसके खिलाफ लगे हुए हैं, क्या चाहते हैं आप, तो उस वक्त मौलाना साहब कहते हैं कि भाई सीधी सी बात है कि इस मुल्क को उस मुकाम पे इस बंदे ने पहुंचा दिया है कि हमें वापस उठाने के लिए हमें बहुत टाइम चाहिए. कि किसी के बस में नहीं है कि इतनी आसानी से हो जाए. और फिर आपने देखा कि 16 माह हमने पूरी कोशिश की, तगोदत की, हर किस्म की मेहनत की, और हमने अपनी पूरी कुव्वत सिर्फ मईशत पे लगाई. किसी और तरफ हम देख ही नहीं सके. लेकिन हल तो नहीं हुई. लेकिन देखा हमने तो हल कर दी. अरबों डॉलर आपका देखे, मेरी बात तो सुने ना, पेट्रोल बढ़ गया, मेरी बात तो सुनिए. अरबों डॉलर आपका कर्जा हमने वापस किया है. आपको जनाब चाइना आपसे रूट के बैठा था, वो दोबारा पाकिस्तान में वापस आ गया, उसने काम शुरू कर दिया है. सऊदीया आपसे रूट के बैठा था, वो वापस पाकिस्तान में आ गया है और वो अपनी रिफाइनरियां लगा रहा है, अरबों डॉलर इन्वेस्ट कर रहा है. UAE शुरू हो गया है, कतर शुरू हो गया है. आप जो तन्हाई में चले गए तो उस तन्हाई से बाहर निकल आए. और मेरी बात, 20 अरब डॉलर छोड़ के गए थे, इन्होंने 3 अरब डॉलर कर दिया, डिफॉल्ट कर दिया, सारा सत्यानाश कर दिया पीटीएम ने. पीटीआई कहती है नहीं, पीटीआई तो जो भी कहती है, पीटीआई को ये कहना चाहिए कि नवाज शरीफ की जब हमने हुकूमत गिराई थी तो उस वक्त मुल्क की क्या पोजीशन थी. वहां से पीटीआई अपनी हकीकत बताए कि हम कहाँ आए. जहां नवाज शरीफ की 2017 में हुकूमत गई है, उस वक्त क्या छोड़ के गई थी, हमें वो देखना. तो इलेक्शन हुआ है, आम इंतखाबात, जब ये आए हैं तो वो मईशत मिली ना इनको, जो वो छोड़ के गया था, जो जीडीपी की निगरान ने, उस वक्त की निगरान ने खराब, जीडीपी की वो निगरानों ने तो हमारा बेड़ा कर रखी है ना, उनकी वजह से तो यहाँ पे मुसल्लत हुए. जीडीपी की जो शरह आप कह रहे हैं 2018 वाली निगरान की उनकी वजह से तो ये मुसल्लत हुए हमारे ऊपर. और हम इसी वजह तो इस वक्त निगरानों का हम बड़ा सोच समझ के निगरान बन रहे थे. बड़ा लोग परेशान थे कि निगरान होने चाहिए, नहीं हो चाहिए, कुछ कह रहे. सियासी लोग भी बीच में आ जाएं ताकि वो अंदर बैठ के रखें, नजर रखें. आपके एतमाद में है? मैं समझता हूँ कि ये फिलहाल तो ये निगरान है. अच्छा, इस किसी के एतमाद में नहीं है. बल हम समझते हैं आप लोगों के, लेकिन देखिए हर चीज को हम समझते हैं कि हर चीज को देखो, हमसे मियां शहबाज शरीफ, देखिए ये मियां शहबाज शरीफ और जो अपोजिशन लीडर है, उन दोनों ने प्राइम मिनिस्टर बनाना था. हमें मियां साहब ने एतमाद में लिया, जरदारी साहब को या हमको, जो पीडीएम पार्टी को बोल रहे हैं. मौलाना साहब ने स्टेटमेंट दी थी कि हमें एतमाद में लिया. ये दुबई में जाके नवाज शरीफ और जरदारी मुलाकात, नहीं, वो बात और है, वो इससे कोई गर्ज नहीं. ये इन्होंने एतमाद में लिया शहबाज शरीफ ने, और अपोजिशन लीडर ने अपोजिशन पार्टियों के एतमाद में लिया. शायद उसने जमात इस्लामी से बात की, जब किसी और से बात की, मेरे इल्म में नहीं पूरा. JUI से की,
ہم اپوزیشن میں نہیں تھے نا, ہم حکومت میں تھے. ہم سے تو شہباز ہم نے ہاں حکومتی اتحادیوں سے بات ہوئی. آپ لوگوں کا اعتماد ہے سب؟ ہاں ہم نے ہمارا دیکھیں بات سنیں, نگران حکومت میاں شہباز شریف اور اپوزیشن لیڈر نے بنائی ہے. ہمیں میاں شہباز شریف نے اعتماد دلایا ہے کہ نگران صاحب اگر آپ کے اعتماد میں تو آپ اس پہ تنقید کیوں کرتے ہیں آپ لوگ کہ مہنگائی کر دی اس حکومت نے؟ نہیں مہنگائی تو تسلسل ہے, وہ 3.5 سال کا تسلسل ہے جس کو ہم بھی نہیں سنبھال سکتے. یہ بڑی ذمہ ہے. یہ IMF کا معاہدہ میں نے نہیں کیا, نہ اس نے کیا ہے, یہ تو عمران خان کر کے گیا. اسٹیٹ میری بات سنیں, صرف 10 دن ہوئے, کیا ان کو ذمہ اور بڑی ذمہ کیا قرار دیں گے؟ یہ تو ابھی کچھ ٹائم تو گزرے نا. بات یہ ہے ہم تو 16 ماہ میں جو ہمیں پتا ہے جو ہم نے بھگتا تھا. آپ کی ذمہ داری ہے, PTM کی ذمہ داری کہ یہ بجلی کی قیمتیں بڑھی تھی, یہ ہمارا ذمہ نہیں تھا. یہ بھائی جان وہ جو آپ کی IMF تھی نا, یہ اس سے جو معاہدہ خان صاحب نے فرمایا تھا, جس کے وقت آپ کو شاید یاد ہو کہ اس وقت کا سٹنگ گورنر جو PTI کا تھا سرور چودھری, اس نے لاہور میں پریس کانفرنس کر کے کہا تھا کہ ملک کو عمران خان نے بیچ دیا ہے. اچھا, یہ سٹنگ گورنر تھا اور PTI کا گورنر تھا. اس نے کہا تھا کہ عمران خان نے ملک بیچ دیا ہے. آپ کا اسٹیٹ بینک گروی رکھ دیا گیا. اب ڈالر آپ کیسے کنٹرول کریں گے؟ ڈالر تو اسٹیٹ بینک کنٹرول کر رہا ہے اور اسٹیٹ بینک کو IMF کنٹرول کر رہا ہے. یہ مسائل تو پیدا کیے گئے 3.5 سال میں. رکھنے والی روایت تو PTM نے بھی کی ہے. PTM نے بھی تو موٹر وے کا کچھ حصہ کیا آؤٹ لائن کر دیے کافی. اسٹیٹ بینک اور چیز ہے, موٹر وے یا کوئی چیز کو گروی رکھ کے کچھ قرضہ لینا اور چیز ہے. اسٹیٹ بینک آپ کا وہ ادارہ ہے جو آپ کی اکانومی کنٹرول کرتا ہے, آپ کے ملک کو چلاتا ہے. جب سب کچھ آپ نے اس کو کسی تیسرے آدمی کے ہاتھ کر دیا تو پھر آپ تو فارغ ہو گئے, آپ لوگ نہاتے ہو گئے. واپس نہیں لے سکتے جب تک وہ معاہدہ پورا نہیں ہوگا جو عمران خان نے کیا. تو آپ کہہ رہے ہیں کہ معاہدہ حکومتیں کرتی ہیں, پارٹیاں نہیں کرتی ہیں. اس دور کی حکومت نے جو معاہدہ کیا ہے وہ جب تک پورا ہوگا اس وقت تک ہم سب نے فلفل کرنا ہے. ہم ان کے ساتھ مذاکرات کرتے رہے, ان کے ساتھ بیٹھتے رہے, اٹھتے رہے, لیکن کچھ انہوں نے ہماری مانی, کچھ نہیں مانی. ہم نے وہ وقت گزارا ان سے. اور لیکن آپ لوگوں نے یہ نہیں بتایا تھا جب عدم اعتماد آ رہی تھی. میں ویسے پوچھ رہا ہوں, آپ کا انٹرویو بھی موجود ہے, لیکن اوورآل سارے پارٹی کے رہنماؤں نے, چاہے پیپلز پارٹی ہو, نون ہو, اتحادی حکومت نے یہ نہیں عوام کو بتایا تھا کہ ہم عدم اعتماد کے بعد آئیں گے تو یہ حالات نہیں, لیکن سب نے یہ کہا تھا کہ حالات ہم اچھے کر دیں گے. ہم نے کیے ہیں. آپ دیکھیں جہاں PTI دیکھیں, میں ایک بات آپ کہہ رہا ہوں, تھوڑا سا میری بات غریب آدمی کی نہیں, میں بھی غریب ہوں, میں کون سا جاگیردار ہوں. بات سیدھی سی ہے, میں سب سے زیادہ میرا کارکن غریب ہے. ایک امام مسجد کے امام کی, ایک مدرسے میں پڑھنے والے مولوی کی تنخواہ کس سے پوچھ لیں وہ کیسے گزارا کرتا ہے. سب سے زیادہ غریب طبقہ میری پارٹی کے اندر ہے اور 28 لاکھ ہے, 1-2 آدمی نہیں ہے. ہمیں کیسے ان کو فیس کر رہے ہیں, کیسے چلا رہے ہیں, ہمیں پتہ ہے. سب سے زیادہ ہم متاثر ہیں اگر دیکھا جائے اس مہنگائی سے. میرے کارکن متاثر ہیں, ہم متاثر ہیں. بات یہ ہے کہ یہ ایک تسلسل آپ اگر دیکھیں گے کہ میاں نواز شریف کی حکومت جہاں وہ تسلسل چھوڑ کے گئی تھی, PTI نے وہاں سے اٹھایا. پھر PTI کی حکومت نے جہاں چھوڑا اس کے بعد ہم نے اٹھایا. ہم نے جہاں چھوڑا, اب جتنا اگر آپ نے موازنہ کرنا ہے تو اس طرح موازنہ کریں کہ PTI نے کو کیا ملا, وہ کیا چھوڑ کے گئی, ہمیں کیا ورثے میں ملا 16 ماہ میں. ہم نے 16 ماہ میں ملک میں کیا پوچھا ہے. لیکن گوری صاحب غریب آدمی کیا موازنہ کرتا ہے؟ وہ یہ نہیں کرتا کہ کیا ملا, وہ یہ سوچتا ہے کہ جب PTI کی حکومت تھی تو اس وقت پٹرول اسے 150 روپے مل رہا تھا. عام آدمی یہ سوچتا ہے کہ مجھے آٹا جو تھا نا وہ 60 روپے کلو مل رہا تھا, چینی 80 روپے کلو مل رہی تھی. وہ چیزوں سے کاؤنٹ کرتا ہے, موازنہ کرتا ہے. وہ GDP گروتھ ان چیزوں کے بارے میں شاید نہیں جانتا. وہ یہ سوچتا ہے کہ جب وہ حکومت چلی گئی اس کے بعد PTM اور یہ نگران حکومت نے اس کو ڈبل کر دیا. ویسے بات یہ ہے کہ 16 ماہ میں وہ کچھ نہیں ہو سکتا جو 5 سال میں یا 3.5 سال میں, لیکن ڈبل تو ہو گیا. یہی وہ وجہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کہہ رہے تھے کہ حکومت میں نہ جاؤ, الیکشن کراؤ. یہی وہ وجہ ہے, واحد وجہ یہی ہے. جو اس دن ان کی بات نہیں مانیں گے. دیکھیں جب اتحاد میں بیٹھے ہوتے ہیں اور پارٹی سربراہ ہوتا ہے تو پارٹی سربراہ مارشل لا ایڈمنسٹریٹر نہیں ہوتا, وہ اتحادیوں کے مشورے سے فیصلے کرتا ہے, وہ اکیلا نہیں فیصلہ کر سکتا. اس کا مشورہ تھا. تو اب وہ اس چیز کو میں خریدنا نہیں چاہ رہا, لیکن یہ ہماری بحثیت پارٹی, ہماری بحثیت پارٹی یہ رائے نہیں. آپ خریدیں گے نہیں تو مولانا صاحب پہ الزام آئے گا. نہیں آئے گا, الزام نہیں آئے گا. مولانا صاحب پہ الزام انشاءاللہ نہیں آئے گا اور ہمیں اس کا جواب بھی دینا آتا ہے. عوام کے سامنے تو بڑی ذمہ ہونا چاہیے نا آپ کو. نہیں, یہ پرپوزل ان پارٹیوں کی تھی جو عدم اعتماد میں ساتھ جا رہی تھی. PP کی تھی, یہ PDM کی کم از کم نہیں تھی. PDM میں نون شامل تھی. اچھا, ہاں, زرداری صاحب کی تھی کہ ہم جو اس میں عدم اعتماد میں چلے جائیں اور یہ آسان بھی ہے اور اس طرح سے اس کو فارغ کر دیں. جب ہمارا خیال یہ تھا کہ یہ
اسمبلی ٹوٹے اور نیا الیکشن میں ہم چل جائیں. اچھا. تو اس طرح کی جو پارٹی آپ کا حصہ نہیں تھی پی ڈی ایم کا، اس کی بات آپ لوگوں نے مان کے عدم اعتماد میں چلے گئے، استعفے دے کے الیکشن کی طرف نہیں. دیکھیں ہم ایک تحریک میں تھے، سب سے زیادہ اس تحریک کو میں نے چلایا. 3.5 سال میرا کارکن اور میں روڈوں پہ رہا. 16 ملین مارچ کیے. 15 دن آپ کے یہاں آ کے ہم نے آزادی مارچ کیا. 15 دن اسلام آباد میں لاکھوں لوگ آپ کے سامنے بیٹھے رہے. سب سے زیادہ میں نے محنت کی تھی. تو مجھے جب وہ محنت آخر میں جا کے جب مجھے وہ محنت کسی بھی شکل میں مل رہی تھی میں اسے حاصل کرنا چاہتا. میری محنت یہ تھی کہ یہ انسٹالڈ حکومت اور ایسی حکومت جس کے بیک پہ انٹرنیشنل ادارے ہیں، ایسی حکومت کو فی الفور جانا چاہیے. تو ہمارا مقصد یہ تھا کہ شاید آپ کو مولانا صاحب کو اس وقت بیان ہے کہ باہر آئے نہ آئے، باہر آئے نہ آئے خزاں جائے. تو بات یہ ہے کہ آپ کو یاد ہوگا جملہ مولانا صاحب نے کہا تھا پریس کانفرنس میں. تو ہم اس چکر میں تھے کہ یہ کسی نہ کس طرح سے جائے اور اس کا فائدہ ہوا. اگر اس کو نہ ہم بھیجتے، ٹھیک ہے، ہم نے اس وقت دن بھی یہی کہا تھا کہ ہمارا اس پہ ضرور اختلاف تھا کہ ہمیں عدم اعتماد میں نہیں جانا چاہیے، لیکن یہ اس کے اجتماعی ملکی مفاد میں دیکھا جائے تو اس کے عمران کے جانے سے ملک بچ گیا، ورنہ ملک میں اس سے زیادہ تباہی ہوتی ہے جہاں آپ ایسے کھڑے ہوئے ہیں. گفتگو کریں گے. اور مارچ کا ذکر جو آپ نے کیا اس پہ بھی میں چاہوں آپ کے سوالات کا کچھ جوابات آپ سے لیں. بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد پھر کنٹینیو کریں. ناظرین بریک تھا اٹھو بریک ہم گال بول اس سلسلے کی جاری ہے. ویلکم بیک ناظرین اسلام گوری صاحب اگر موجود ہیں JUIF جا ترجمان مرکزی ترجمان گال بول جو سلسلہ جاری ہے. گوری صاحب آپ نے جس ذکر کیا مارچ کا، تو ایک سوال عوام کے ذہنوں میں اٹھتا ہے کہ جب مارچ آپ نے کیا جب مہنگائی کم تھی، مہنگائی اس وقت تو زیادہ تھی آپ کی نظر میں، لیکن آپ لوگوں نے مارچ کیا، اس کے بعد مہنگائی ڈبل ہوئی PDM کے دور میں. مولانا صاحب نے اس وقت مارچ نہیں کیا اکٹھا ہو کے. اب بھی مہنگائی ہو رہی ہے تو اب کوئی مارچ کریں گے مہنگائی کے خلاف کہ بھی مہنگائی زیادہ ہے تو مارچ کر لیں اس طرح کا جو اس سے پہلے کیا تھا؟ میں نے شروع میں عرض کیا ہے کہ یہ جو کچھ بھی آج ہو رہا ہے، یہ 16 مہینے ہم نے بھگتا ہے، یہ سر اس 3.5 سال کی کارگزاری ہے جس میں بہت سے فرانس منسٹر تبدیل ہوئے، بہت سے FBR کے چیئرمین تبدیل ہوئے، جس میں باہر سے ایک اقتصادیات کے نام پہ لوگوں کی ٹیم لائی گئی. یہ وہ 3.5 سال وہ جو تجربہ ہے نا، اس کو ہم نے بھی 16 مہینے بھگتا ہے اور اس کو ہی آج یہ نگران بھی بھگت رہے ہیں اور آنے والی حکومت بھی اس کو بھگتے گی. یہ میں آپ کو کلیئر کر دوں. لیکن ہم نے اس وقت عمران خان کی ان سرگرمیوں کے خلاف جو معیشی طور پر ملک کو تباہ کر رہا تھا، IMF کے ساتھ ڈیل کر رہا تھا، اس کے خلاف ہم نے مارچز کیے تھے. آج ہم کس کے خلاف مارچ کریں؟ اس کے خلاف جو اٹک جیل میں پڑا ہوا ہے. کام تو سارے وہی ڈال کے گیا. نہیں، مہنگائی کا ذمہ دار تو وہی ہے جس نے IMF سے معاہدہ کیا. حکومت کی آنکھیں کھولنے کے لیے مہنگائی نہ کریں، غریب پہ ظلم ہو رہا ہے، ان کے خلاف، حکومت کے خلاف ابھی جو موجودہ حکومت ہے. حکومت کیا کرے گی؟ IMF کو نہیں مانے گی تو کدھر جائے گی؟ پھر آپ ڈیفالٹ کی طرف چل جائیں گے. آپ لوگوں کو یہ تو ڈر نہیں ہے کہ یہ حکومت کے خلاف آپ احتجاج کریں تو یہ حکومت یہ بیان نہ؟ نہیں، ہمیں پتہ ہے، ہم 16 مہینے دیکھ کے آئے نا، ہم نے 16 مہینے حکومت میں رہے ہیں نا، ہمیں پتہ کیا ہے اندر کیا ہے. شیری رحمان یہ بیان کیوں دے رہے مہنگائی اس حکومت نے کر دی؟ یہ انہیں سے پوچھیں. ہم نے تو بیان نہیں ایسا کوئی بھی دیا. ہم حقائق کو جانتے ہیں، ہمیں پتہ ہے ہم 16 ماہ اندر رہے ہیں، ہمیں پتہ ہے حالات کہاں ہیں. البتہ ایسی پالیسیاں اپنائی جائیں جو پچھلی 16 ماہ کی حکومت نے اپنائی تھی، انہی کو کنٹینیو اگر آپ کریں گے نا، کنٹینیو کریں گے تو میں سمجھتا ہوں ہم بتدریج اس کو بڑھنے سے روک سکتے ہیں. اچھا، آپ نے کہا کہ مولانا صاحب کی یہ تجویز نہیں تھی کہ ہم عدم اعتماد میں جائیں، یہ PDM کی تجویز بھی نہیں تھی، پیپلز پارٹی کی تجویز تھی جس کو آپ نے مان لیا. پیپلز پارٹی اپنے مشورے پہ حاوی ہونے میں کامیاب ہوگی، اپنا مشورہ منوا لیا اس نے. لیکن اب ایک سوال آپ سے پوچھتے ہیں، اگر اس وقت آپ لوگ عدم اعتماد میں نہ جاتے، استعفے دے دیتے تو کیا ہوتا؟ کیا اسمبلیاں ٹوٹ جاتی، الیکشن ہو جاتا اس وقت؟ اگر یہ ہمارا اتنا اس پہ دباؤ تھا اس وقت کے حکمران پہ اور اس وقت حکمران کی بیک پہ چلنے والے لوگوں پہ کہ وہ اسمبلیاں ٹوٹتی. وہ حال تو نہ ہوتا جیسے PTA والوں نے استعفے دیے تو اسمبلیاں نہیں ٹوٹی، آپ لوگ بھی استعفے دیتے ہو سکتے اسمبلیاں نہ ٹوٹتی؟ نہیں، جو ہمارا استعفوں کا پلان تھا وہ ایسا نہیں تھا. اچھا، وہ اسے نقل کی ہماری. عمران خان ہماری نقل کرتا رہا، اس کے بعد عقل تو تھی نہیں، وہ نقل پہ چلتا رہا. 3.5 سال اس کو نقل چلاتے رہے تو وہ اس نے ہماری نقل کی. ہمارا آزادی مارچ ہم 15 دن یہاں آ کے لاکھوں لوگ لگ اس نے بھی اس کا نام آزادی مارچ رکھ دیا، ہماری نقل کی. اس طرح یہ جو بات آپ کر رہے ہیں یہ بھی ہماری نقل کی. تو وہ ہماری نقل کی اس نے. ہمارا پلان اور تھا. دیکھیں ہمارا پلان یہ تھا، یہ کرتے تو عمران خان والا ہمارا نہ ہوتا اس لیے کہ ہمارے پلان میں اور تھا. ہمارے پلان میں صرف پنجاب نہیں تھا. ہمارے پلان میں یہ تھا کہ پنجاب سے ہم جب استعفے دیں گے تو 50% اسمبلی فارغ ہو جائے گی، اور اسی طرح KPK سے دیں گے تو ہماری ٹھیک ٹھاک اکثریت ہے وہ فارغ ہو جائے گی.
KP की हुकूमत जो है वो फारिग हो गई। इसी तरह बलूचिस्तान में हमारे ठीक ठाक नहीं था। बात तो सुनिए ना, इस तरह सिंध है, सिंध की अगर हम असेंबली तोड़ेंगे, सिंध की असेंबली अगर तोड़ेंगे तो ये इलेक्ट्रल कॉलेज खत्म हो जाएगा। आप कैसे तोड़ते हो? बात तो हुकूमत PP की थी। तो यही तो मसला है ना। फिर हमें उनकी बात माननी पड़ी ना, अब आगे ना उस बात पे। तो फिर जब एक कुछ मसाइल उधर भी थे, कौमी असेंबली में भी उनके पास नंबर दूसरी बड़ी पार्टी थी नून के बाद, हम कौमी असेंबली में भी अकेले इस्तीफे देते तो वो इमरान खान वाला हाल होता हमारा भी। तो इसलिए हमने फिर दूसरे साथियों को भी एतमाद में लेके उनके मशवरे पे अमल किया, और वो यही था कि देखें कौमी असेंबली में नंबर 2 पे PTI थी, PPP थी, और इस तरह सिंध की हुकूमत अगर हम असेंबली ना तोड़ते तो उस सूरत में भी फिर हमारा ये इस्तीफे देना वही हाल होता जो इमरान खान का हुआ है। आप लोगों के साथ कहीं हाथ तो नहीं हो गया? क्योंकि ये कहा यह जाता है ना, मौलाना साहब की स्टेटमेंट है कि हम नहीं चाहते थे अदम एतमाद हो, ऐसे लगता है ये फायदा इमरान खान को हो गया। कहीं हाथ तो नहीं हो गया PDM के साथ कि इस तरह का माहौल बन गया, अब सारा इल्जाम PDM पे लग गया कि ये महंगाई करने में जिम्मेदार है? देखिए, बात इसमें एक खामी हमारी है, वो मैं समझता हूँ, मेरी जाती पार्टी की हैसियत मैं अपनी जाती कह रहा हूँ कि पिछले दौरे हुकूमत में 16 साल की हुकूमत में जो हमारी इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री थी वो अपना वो किरदार अदा न कर सकी जो उसे करना चाहिए था। अच्छा, उसको 3.5 साल का कम अज कम 3.5 साल की इमरान की जो तबाही उतारी थी इस मुल्क के साथ, जो जुल्म किया था उसने, वो उसका कोई सदेबाब कौम को बताना चाहिए था 16 माह में कि ये है, ये सब कुछ रखा हुआ है। सॉफ्ट कॉर्नर रखा होता है मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन। नहीं, उसने वो तवज्जो नहीं दी इधर। अच्छा, आज हम जो सफाइयां दे रहे हैं बैठे हुए हैं आपको, जो आज बता रहे हैं वो 3.5 साल में ये हुआ, अगर ये 16 माह की हमारी हुकूमत ये कौम तक पहुंचा देती बात को तो मैं समझता हूँ आज हमें ये मुश्किल ना होती। अच्छा, मतलब आप ये समझते हैं कि ये सारा बड़ी जिम्मा नून लीग का है? नून लीग नहीं, हम उस हुकूमत के हम हिस्सा थे। मैंने मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन कही है, नून लीग नहीं कही है। उसकी वजीर तो नून की थी, किसी की भी हो। हम उस हुकूमत का हिस्सा थे, हमारी गलती थी, मैंने हमारी कहा है, हमने नून की नहीं कहा है। थोड़ा सा जो उस हुकूमत का हिस्सा थे उसकी हर गलती हम सबकी गलती है। तो आगे इलेक्शन में जब जाएंगे, क्योंकि अभी तो नजर आ रहा है ना, अब या पीपल्स पार्टी और नून लीग में आपस में लड़ाई होगी, वो कहते हैं भाई ये उसका जिम्मा है। SN इकबाल साहब कहते हैं चीनी चोरी में सबसे ज्यादा नवीद कमर का हाथ है, उसने ज्यादा तामे दिए। तो आगे चल के इलेक्शन में कहीं PDM अलग बयान तो नहीं देगी भाई ये जिम्मेदार था, वो जिम्मेदार था, मैं नहीं था? ये सिलसिला बेसिकली पीपल्स पार्टी PDM का हिस्सा नहीं थी, ANP PDM का हिस्सा नहीं थी। मेरी बात तो सुनो, ANP PDM का हिस्सा नहीं थी, MQM PDM का हिस्सा नहीं थी, बाप PDM का हिस्सा नहीं थी, तो ये सब पार्टियां PDM का हिस्सा नहीं थी। तो वो सिर्फ हम एक एजेंडे पे सब इकट्ठे हुए थे कि इस मुल्क को डिफॉल्ट होने से बचाना है, मुआशी तबाही से बचाना है, मुल्क को बचाना है, और उस पे एजेंडे पे इकट्ठे हुए थे। हर कोई अपने अपने दस्तूर, अपने अपने मंशूर पे अपनी अपनी जगह कायम और दायम है। तो पीपल्स पार्टी जो कह रही है सही कह रही है कि ये बड़ी जिम्मेदार ये है नून लीग वाले? नहीं, ये गलत है ना। मैंने कहा ना, पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा थी, माशाल्लाह 35-40 मिनिस्टर थे उनके। अच्छा, हमारे पास तो 4 थे। तो बिलावल साहब उस दिन कह रहे थे कि वही मिनिस्टर थे, तो मैं कहना चाह रहा हूँ बिलावल साहब को, आपको माशाल्लाह 30-35 आदमी आपके वहां बैठे हुए थे अपना उसमें उनके पास 5 गैर जिम्मेदाराना वजारतें दे दी। तो नाले थे किसने पाँव पकड़े? जो मंदोखेल साहब ने तो कहा था वजीर खजाना हमें दे, हमारा तो वजीर खारजा ने माशाल्लाह बड़ी मेहनत की, वो तो क्रेडिट लेते हैं उसका। वजीर खजाना की बात कर रहा हूँ, वजीर खारजा क्रेडिट लेता है इसका। तो साहब सब कुछ एक को नहीं जाता ना। सबसे दूसरा मेरा ख्याल इसहाक डार ने बहुत अच्छा कह रहे हैं कि डिसीजन मेकर जो है नून लीग थे। इसहाक देखे कैबिनेट में सारे फैसले हुए, काबीना का वो हिस्से थे, बिलावल साहब भी काबीना में बैठते थे, शाजी अमरी साहब भी बैठती थी, इनके सारे मिनिस्टर वहां बैठते थे। अब ये इस तरह की बातें करने से कुछ असर नहीं होगा, कौम जानती है। इस 16 साल की फायदा किसको होगा? हजूर इसकी 16 जो बोलेगा उसको नुकसान होगा। अच्छा, जो इस 16 माह की हुकूमत की, देखिए बात सुने, जो 16 माह की हुकूमत में हम सब बराबर के हिस्सेदार थे, उसकी अच्छाइयों के भी हम हिस्सेदार हैं, उसकी बुराइयों के भी हम सब हिस्सेदार हैं। और जो उस हुकूमत की कारकर्दगी पे उस हुकूमत के अंदर शामिल आदमी इतराज करेगा वो अपना नुकसान करेगा। इलेक्शन कब देख रहे हैं? इलेक्शन हम समझ रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ने जो कहा है फरवरी में इलेक्शन होने चाहिए, इसलिए कि मार्च में तो फिर आपका सेनेट भी खत्म हो रहा है, उसके लिए भी इंतखाबात आपको कराने होंगे। सदर साहब फारिग हो चुके हैं, तो हमें तो इस वक्त जरूरत है इलेक्शन की। और चूंकि ये हल्का बंदियां भी जरूरी है, तकबंदी आपको सिंध के मसाइल का पता है। सदर तारीख दे सकता है इलेक्शन की? नहीं, सदर नहीं दे सकता। सदर कानूनी माहिर कहते हैं दे सकता, नहीं दे सकता। अच्छा, अब तो वैसा सदर देखें केयर टेकर है, अब तो सदर के पास सदर खत्म हो गया ना, अब तो बैठा है केयर टेकर बैठा हुआ है। अब तो वो डेली का अपना देखे कि डेली के जो काम उसके पास देखे, उसके आप आइन और कानून ये लंबे लंबे चक्रों में ना पड़े। अच्छा, हाँ, अपना वक्त गुजारे और हमें मजबूर ना करे कि जैसे हमने इलेक्शन ना हो तो क्या होगा?
جی मार्च से पहले इलेक्शन ना हो? इंशाल्लाह होंगे। अच्छा, मुझे ये पूरा गारंटी यकीन- किसने दी है? नहीं, आने वाली बात हम क्यों करें कि आने वाला नहीं होगा, तो ना गारंटी मुझे इलेक्शन कमीशन ने दी। अच्छा, इलेक्शन कमीशन ने कहा है कि हम फरवरी में इलेक्शन कराएंगे, तो हम इलेक्शन कमीशन की बात सुनेंगे, वो दुरुस्त कह रहे हैं। और फिर ये जो बिलावल साहब और जरदारी साहब में आपस में इख्तलाफ हुआ इलेक्शन के हवाले से, इस पे क्या कहेंगे? वो दोनों की राय मुख्तलिफ क्यों है? देखिए, मैं बिलावल साहब की बहुत इज्जत करता हूं और जरदारी साहब भी हमारे बुजुर्ग लीडर हैं, मैं उनका एहतराम भी करता हूं, बड़े सीनियर पॉलिटिशियन भी हैं और वो कहते भी हैं एक जरदारी सब पे भारी। अब मुझे नहीं पता लगा घर में क्यों नहीं भारी। तो ये बड़ी अजीब सूरत हाल पैदा होगी, ये बड़ी तशवीशनाक बच्चों के है। सामने नहीं। आप इन्वेस्टिगेशन आप करते हैं, जर्नलिस्ट हैं आप, तो आप इसको जरूर चेक करें कि जरदारी साहब के लिए कौन सी मुश्किल पैदा हुई कि वो बेटे को फोन करने के बजाय उसे आवाम से राब्ता करना पड़ा और बयान आवाम को देना पड़ा, अपने कारकुनों को बताना पड़ा कि मैं तो ये चाहता हूं लेकिन ये बिलावल साहब का स्टेटमेंट है, मेरा नहीं है। तो ये बड़ी तशवीशनाक बात है, मेरा ख्याल इस पे आपको इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। इस पे कोई सियासत तो नहीं है दोनों माँ बहन आपस में, बाप बेटे में? कोई मैं- ऐसा तो नहीं मुतमिन करना चाह रहे हो आवाम को? हो सकता है आवाम को चाहती हो इलेक्शन बाद में हो वैसे जाए। पीपल्स पार्टी ने हमेशा हमदर्दी का वोट लिया है, अच्छा कारकर्दगी का वोट नहीं लिया है। अच्छा, और 15 साल कारकर्दगी उनके सामने है सिंध में। आप भी सिंध में रहते हैं, मैं भी सिंध में रहता हूँ। हाँ। जो कुछ सिंध में हमदर्दी हुआ है, का जो वोट हो किस रहा तरह लिया है? ये है, तो तो अभी तक तो है? हमदर्दी का वोट किस तरह लिया है? आप मोहतरमा की शहादत से लिंक तो नहीं कर रहे? चलता आ रहा है ना, भुट्टो साहब की शहादत, फिर मोहतरमा की शहादत, तो पीपल्स पार्टी की सियासत तो इसी तरह चलती आ रही है ना। अच्छा, ये हाँ। जैसे आप इल्जाम तो नहीं लगा रहे कहीं पीपल्स पार्टी पे, या अपनी राय दे रहे हैं? नहीं, मेरी राय है, पीपल्स पार्टी हमको इल्जाम नहीं दे रहे हैं, हम हकीकत है उनको। तो क्या आप ये कह रहे हैं कि हमेशा पीपल्स पार्टी ने हमदर्दी का वोट लिया है, उसकी अपनी कारकर्दगी नहीं? आप ये कारकर्दगी तो 15 साल की आपके सामने ना सिंध में। अच्छा, मोहतरमा की शहादत के बाद जो लेकिन हुकूमत वो इनको majority रहती है मिली, सिंध जो में। मोहतरमा की हुकूमत के बाद इनको हुकूमत मिली सिंध में, और उसके बाद 15 साल से सिंध में ये हुकूमत कर रहे हैं। आप देख ले जाके, लाड़काना की सड़कें देख ले, लाड़काना शहर में देख ले, रिक्शा मेन रोड पे चलते हुए अचानक गायब हो जाता है, फिर पता चलता है नीचे से निकला है बाहर। इतने बड़े बड़े खड्डे कह रहे मेन रोडों पे, लाड़काना शहर के अंदर की रोडों पर, बाजारों की हालत ये है। गुफ्तगू तफसीली तौर पे करेंगे, सिंध की कारकर्दगी क्या रही है, सिंध में मुस्तकबिल आप लोगों का पीपल्स पार्टी के साथ कैसा रहेगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद कंटिन्यू करना है। ब्रेक था ब्रेक का मुकाल बोल से जा रहे हैं। वेलकम बैक नाज़रीन असलम गोरी साहब सां ॻाल्हि ॿोल जो सिलसिलो जारी आहे ऐं गोरी साहब जीअं ज़िक्र कयो सिंध जी कारकर्दगी जे हवाले सां, पीपल्स पार्टी जी कारकर्दगी जे हवाले सां, हाणे सवाल ज़रूर पुछंदासीं त पीपल्स पार्टी जा वफ़ाक़ में इतिहादी हुकूमत में रहंदड़ हिन वक़्तु जुदा छो थी विया आहिनि, ॿिन्ही में इख़्तिलाफ़ छो थिया आहिनि, जे पोयां वजह छा आहिनि? सर, क्योंकि वफ़ाक़ में तो इतिहादी रहे हुकूमत में, आप भी रहे, नून भी, पीपल्स पार्टी, ये इतिहादी पार्टियां हैं वफ़ाक़ी हुकूमत की, पीडीएम का नाम भी सही। सिंध में क्यों मुखालफत कर रहे हैं आप लोग इसकी? सिंध में तो हम अपोजिशन में, 15 साल से अपोजिशन में। अच्छा, वफाक में तो हम एक, मैंने कहा ना कि एक अवाम इसको मुख्तसर मुनाफिक एक नुकात नहीं, मुनाफिक नहीं कहती कि भी ये क्या चक्कर है वफ़ाक़ में भाई भाई इधर लड़ नहीं, वफाक में मुल्क बचाने के लिए हम इकट्ठे हुए थे। अच्छा, वफाक में हम एक नुक्ते के एजेंडे पे थे कि मुल्क को इस मुआशी बदहाली में जो 3.5 साल में इससे निकाले। इकट्ठे हो जाए क्या सिंध में भी सिंध बचाने के लिए इकट्ठे हो जाए? ऐसा फ्यूचर में हो रहा है, अच्छा, इसीलिए बिलावल साहब को वो पाउस के नीचे से सिंध की जमीन सरकती हुई नजर आ रही है, तभी वो खौफजदा की रट लगा रहे हैं। अच्छा। हाँ, तो आप असल लोगों ने में- कभी इजहार किया कि वफाक में जब गेट टुगेदर हुई है तो इजहार किया भाई सिंध में तो आपने जुल्म कर दिया है, ये वहां पे कोई गैदरिंग में इजहार किया? देखिए, जहाँ सिंध की बात आती है तो हम बोलते भी हैं और अच्छी तरह बोलते हैं, और इसमें आपको ने देखा होगा कि मौलाना राशिद महमूद सोमरा अक्सर रात जलसे डेली तकरीबन हो रहे हैं उनके। परसों सरहारी में बहुत बड़ा एक जलसा हुआ, बिलावल साहब जो कराची से काफिला लेके चले, उससे बड़ा तो वो एक रूटीन का जलसा था उसका, जो सांगड़ डिस्ट्रिक्ट सांगड़ में राशिद हुआ। साहब तो भूल रहे थे ना कि महंगाई मार्च मैंने किए ही नहीं है, उनकी स्टेटमेंट सोशल मीडिया पे चल रही है। और सोशल मीडिया पे एतबार न किया करो, अब उनकी साथ ही वर्डिंग है आएगा। कि मैंने कब किया इस महंगाई मार्च? समझे? नहीं, तो आजादी मार्च किया था हमने, इमरान खान के खिलाफ महंगाई आजादी मार्च मार्च नहीं किया, किया। आजादी मार्च किया हाँ। इमरान खान के खिलाफ, और मसला तो वही था, मुआशी सूरत हाल से मुल्क को निकालना, और मईशत को निकालने मेरा के लिए। सवाल इसलिए है गोरी साहब कि आप लोगों ने मैशत बचाने के लिए, महंगाई के कंट्रोल करने के लिए पीपल्स पार्टी के साथ जेयूआई ने सिंध में भी मार्च किया। ये तारीख है, रिकॉर्ड है, पड़ा हुआ है कि सिंध में भी आप लोगों ने महंगाई के खिलाफ एहतजाज कच्छा किया, पीटीआई के खिलाफ। लेकिन सवाल ये है कि यही मार्च, यही इत्तेहाद आप लोग अब क्यों नहीं कर सकते? यहाँ पे क्यों सियासत सिर्फ इक़्तिदार की क्यों रही है कि हमारे इक़्तिदार आए, पीपल्स पार्टी के मैं फिर आपको वही अर्ज करूंगा कि हमारी उस दौर में पूरी तहरीक जो थी वो उस हुकूमत को खत्म करने के लिए थी। अच्छा,
उस हुकूमत को खत्म करने के लिए, आप इस नुक्ते पे आए ना, उस हुकूमत को खत्म करने के लिए हम एक नुक्ते पे इकट्ठे हुए थे। हमने ना सूबाई हुकूमत का हिस्सा थे, ना उसकी किसी पॉलिसियों का हिस्सा थे, ना उसके किसी फैसलों का हिस्सा थे, ना उस हुकूमत को हम सपोर्ट कर रहे थे, ना वो हमें साथ लेके चल रही थी। इसलिए सूबाई हुकूमत के कारकर्दगी का मलबा हमारे ऊपर ना डाला जाए, पहली बात तो ये। वो उनकी अपनी हुकूमत थी, उन्हें अपनी मर्जी से चलाई, उनके अपने मिनिस्टर थे, जिस तरह भी उन्होंने की, अच्छा किया बुरा किया, कौम के सामने आवाम के सामने। पर एक सवाल करूं आपसे, इस पूरे 1.5 साल में जब आप वफाक में इत्तेहादी थे, सिंध में एहतजाज पीपी के खिलाफ क्यों नहीं किया आप लोगों? इस अरसे 1.5 साल के अरसे में होते रहे सिंध में इत्तेहाद, बहुत हुए। मैं 1.5 साल में तारीख में नहीं। मैं आपको रिकॉर्ड दे सकता हूं, हमारे इसमें एहतजाज होते रहे, प्रेस क्लबों के बाहर भी हुए हैं। देखें, जब ये बारिशें हुई हैं, उस वक्त भी हमने एहतजाज किए। हमने जो काम किया, सिंध हुकूमत वो काम नहीं कर सकी जो मौलाना राशिद महमूद सुमरों ने अकेले किया। तो और उस वक्त भी हमने कहा कि आप लोग गलत कर रहे हो, आप काम नहीं कर रहे हैं। तारीख गवाह है कि कोई रैली जलसा बड़ा नहीं निकला कि ये है पीपल्स पार्टी की कारकर्दगी, ये इसने जुल्म किया है। नहीं, जलसा तो हम रोज करते हैं, जलसे के तो आप छोड़ दें। 1.5 साल और एहतजाज हमने 1.5 साल के प्रेस क्लबों के दरवाजों पे एहतजाज हुआ है, अमनो अमान का एहतजाज हुआ है, दूसरे मरहल पे हुआ है, ये नहीं कि नहीं एहतजाज हुए। हमने अमनो अमान, महंगाई, बेरोजगारी, इन सब चीजों के खिलाफ किए। अगर पीपल्स पार्टी ने नौकरियां मेरिट के खिलाफ दिए तो हमने उस पर एहतजाज किया है। ये नहीं कि हम खामोश रहे हैं, हम बोले हैं। और अगर इस तरह दूसरी चीजें भी हैं, हम उसमें किया है, ये नहीं कि नहीं किया, हम करते रहे, अपना एहतजाज रखा है। इत्तेहाद मरकज में था। और उसको मजीद अगर ब्रीफिंग में जाएंगे तो मियां नवाज शरीफ, मियां शहबाज शरीफ जो वजीर आजम थे पीडीएम के, मियां शहबाज शरीफ के साथ हम इत्तेहादी थे और पीपल्स पार्टी भी मियां शहबाज शरीफ के साथ इत्तेहादी थी। हम दोनों इत्तेहादी मियां शहबाज शरीफ के थे। अच्छा, अब सिंध में इत्तेहाद किसके साथ करेंगे? पीपी के खिलाफ होंगे ना आप लोग, सिंध में इत्तेहाद किसके साथ करेंगे? देखिए, सिंध में हम अपोजिशन पार्टियों से राब्ते में हैं। अच्छा, हमारे मुज़ाकरात चल रहे हैं। इसमें पीटीआई इसमें नहीं, पीटीआई है ही नहीं। कहाँ है अब सिंध में? है कहीं पीटीआई? अच्छा, कहीं भी नहीं है सिंध में। सिंध में तो कहीं भी नहीं पीटीआई कोई। आपको शायद याद ना हो, मैं थोड़ा सी याद करा दूं कि लाड़काना में मौजम अब्बासी, सफदर अब्बासी, जीडीए, पीटीआई के मेंबरान, अलीम आदल शेख गेट टुगेदर तो हुई है, मीटिंग्स हुई हैं, सिंध के पीपल्स पार्टी के खिलाफ इत्तेहाद बने हैं वहां पे। देखिए, लाड़काना में जो कुछ भी हुआ वो 2018 में लाड़काना अवामी इत्तेहाद का हुआ था। उसमें ना हलीम आदल शेख थे, ना कुछ और था। वो लाड़काना की मुकामी क़यादत थी। उसमें अमीर बख्श भुट्टो थे, ठीक है ना। वो उनकी पार्टी के तो आप बेहतर समझते हैं आजकल वो किस पार्टी में है। तो वो अमीर बख्श भुट्टो साहब थे, वो किसी को रिप्रेजेंट कर रहे थे, किसको नहीं कर रहे थे, कल कहाँ होते हैं, आज कहाँ है, उससे पहले कहाँ थे, तो हम उस पर नहीं जाते। मतलब पीटीआई के उसमें बहस ये पार्टियों के साथ होगा। हाँ बिल्कुल, पीटीआई के साथ किसी सतह पे भी हमारा इंशाल्लाह सूबाई सतह पे भी नहीं होगा, नहीं किसी भी भी नहीं होगा, नहीं होगा, बिल्कुल नहीं होगा इंशाल्लाह। अच्छा, और पीटीआई के कोई रहनुमा आना चाहे तो उसमें अब देखेंगे। उम्मीद तो है कि जरूरत नहीं पड़ेगी हमें। अच्छा, और लेकिन फिर भी हम देखेंगे उस बंदे को, वो बंदा उसकी अपनी कारकर्दगी क्या थी। देखें ना, वो अपनी क्यादत के साथ कितना मुखलिस है। और जिन्होंने 3-3.5 साल खान साहब के साथ मिलकर फुलयाशी की, अब वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहते हैं खान साहब बहुत बुरे हैं, उनको कबूल नहीं करेंगे। बिल्कुल नहीं करेंगे। मौलाना साहब ने भी कल कहा हम नहीं करेंगे इसको। अच्छा, जमीयत बहरहाल नहीं करेगी। खुर्शीद साहब कहते हैं ये जो निगरान हुकूमत है नून लीग की हुकूमत है, आपके ख्याल में किसकी हुकूमत है? मेरा ख्याल ये तो खुर्शीद साहब बेहतर बता सकते हैं। हमें तो इसमें बहुत से लोग कहते हैं कि इसमें तो देखिए, ये अब अजीब सूरत हाल है। अगर कोई पंजाब से आदमी आ जाए तो नून लीग का है, और अगर कोई सिंध से आ जाए तो कहते हैं पीपल्स पार्टी का है। हमें तो लोगों ने ये भी कहा, मैं नाम नहीं लूंगा, लोगों ने कहा फला फला आदमी पीपल्स पार्टी की तरफ से वफाक में। आप कह रहे हैं कि जो सिंध से वजीर मौजूद है वो पीपल्स पार्टी, इस तरह लोग कहते हैं ना। इसी तरह वो खुर्शीद शाह ने अगर वो पंजाब से 2 आदमी हो गए तो कह दिया कि ये उसके हैं। तो ये तो चलती रहती है बातें। हकीकत में हमें इनको काम करने दें। 2-3 महीने के लिए आए हैं खुदा के लिए, ये अपना इलेक्शन कराएं, अपने घर जाएं। इनको हम रुकावटें ना बनाएं इनके लिए। कल को ये ना कहें कि सियासतदानों ने हमें खराब किया, सियासतदानों ने। दूसरी बात, मैं एक बात बताऊं कि इलेक्शन कराना इलेक्शन कमिश्नर का काम है, इलेक्शन कमीशन का काम है। निगरानों का काम निगरानी तक महदूद है। अब निगरानों को ऊपर इतना अहमियत ना दें कि वो इलेक्शन भी हमारा डिस्टर्ब हो जाए। इसलिए हम चाहते हैं कि निगरान जो काम कर रहे हैं इनको करने दिया जाए। और फिलहाल अभी तक हम इससे मुतमिन हैं। नवाज शरीफ साहब भी आ रहे हैं तो इस्तकबाल तो नहीं करने जा रहे कहीं JUIF उनका? देखिए, ये तो
ہمارا پی ڈی ایم کے حصہ ہے، پی ڈی ایم ابھی تک ہے، پی ڈی ایم کا وہ حصہ ہے، پی ڈی ایم میں ہمارے ساتھ بیٹھتے اٹھتے بھی رہے ہیں، پی ڈی ایم کا ایک حصہ ہے، تو اچھی بات ہے، ان کو ملک میں آنا چاہیے، بلکہ ہم تو کہیں گے زرداری صاحب کو بھی آنا چاہیے، جتنے بھی لوگ ملک سے باہر گئے ہیں اور جتنے بھی جو بھی سیاسی پارٹی جس سیاسی پارٹی کے وہ سب تشریف لائیں ملک میں اور لا کے اس ملک کے اکانومی کے لیے کام کریں، ملک کی بہتری کے لیے کام کریں۔ کوئی ایک پارٹی جو اس وقت ملک کی معاشی صورتحال ہے اس کا ملبہ اپنے کندھوں پہ نہیں ڈال سکتی، اور اگر یہ 16 ماہ میں بھی کوئی ایک پارٹی ہوتی، آپ کو یہ بتاؤ، اگر اس 16 ماہ میں بھی کوئی ایک پارٹی حکومت کر رہی ہوتی تو اس ملبے کے نیچے دب کے وہ ختم ہو چکی ہوتی۔ تو آپ کے خیال میں نواز شریف صاحب کو جو سزا ملی ہے پہلے ان کو حراست میں لینا چاہیے پھر ان کو عذاب؟ یہ عدالتوں کا مسئلہ ہے، اس میں میں بحث نہیں کرتا، مجھے نہیں پتا یہ کیا ہوگا، یہ وکلاء جانتے ہیں، قانونی مراحل چیلنج تو نہیں کر دیں گے اگر وہ آئیں گے آزاد گھومیں گے تو قانون یہ ان کا مسئلہ ہے، یہ ان کی پارٹی بتائے گی، ان کے وکیل بتائیں گے، میں آپ کیا کہیں گے؟ نہیں، سیاسی پارٹی کی تو ہم تو سب قانون کا احترام کرتے ہیں، تو قانون کا احترام ایسے ہوگا قانون کا احترام، مجرم ہو وہ آزاد گھومے آئے؟ میرا خیال ایسا نہیں ہوگا، وہ قانونی طور پہ اپنا راستہ نکال کے آئیں گے، اتنا تو نہیں آئیں گے وہ کس طرح کے ایک بندہ اس کو آزاد دے دی جائے، ایسا نہیں ہوگا میرا خیال، وہ اپنا راستہ بنا کے آئیں گے۔ صحیح۔ تحریک انصاف کے چیئرمین کا مستقبل کیا دیکھ رہے ہیں؟ میرا خیال سیاسی مستقبل تو نہیں ہے، اچھا، ہاں باقی تو یہ گارنٹی ملی ہے کہیں سے؟ نہیں، گارنٹی نہیں ہے، وہ ختم ہو چکا ہے عوام میں، اس کی دن بدن جو ہے اس کی، دیکھو جن لوگوں نے اس کو بنایا تھا وہ بھی اس کے عذاب سے نہیں بچ سکے، اچھا، جو اس کے ساتھ کھڑے تھے، انہوں نے گرایا، جو اس کے ساتھ کھڑے تھے، میں انہیں وہ بیچارے خود گرے ہوئے وہ کیا کرائیں گے، میں ادھر نہیں جاتا ہوں۔ تو اسی طرح جو ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے سارے، ان کی کابینہ میں یہ وہ، ان پہ بھی ان کا ملبہ عمران خان کا گرا ہے، وہ بیچارے نیچے دبے ہوئے نکلتے ہیں، تو آج تک کوئی نہ کوئی نکل کے کہتا ہے بھائی میں ان کے ساتھ نہیں ہوں، بھائی میں ان کے ساتھ نہیں ہوں، اپنی جان بچا رہے ہیں۔ تو ان حالات میں عمران خان کا مستقبل کیا ہوگا؟ مستقبل ختم ہو گیا۔ مستقبل تو وہ ایک جہاز تھا جس میں لوگوں کو بھر بھر کے لا کے پٹکے گریبان میں ڈالتے تھے گلے میں، وہ کہتے یہ پی ٹی آئی میں آ گیا، وہ تھا اصل، وہ سیاست ختم ہوگی اس کی اب۔ صحیح۔ اور پی ٹی ایم کے ترجمان کے حیثیت سے حافظ حمداللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب شاید باہر جانا چاہ رہے ہیں، تو اگر وہ گئے تو پھر جانا چاہیے ان کو باہر؟ میرا خیال ملک کا قانون جو کہتا ہے، میاں صاحب بھی جو گئے تھے ملک کی عدالتوں کی اجازت سے گئے تھے، اور ملک کا قانون جو عدلیہ جو عدالتیں کہتی ہیں، میرا خیال اس پہ عمل ہمیں کرنا چاہیے۔ اور خان صاحب باہر کیوں جانا چاہتے ہیں؟ خان صاحب پہلے یہاں مقدمے بھگتے ہیں، وہ خود اپنے منہ سے کہتے تھے اس پاکستان میں بڑے امیر آدمی کا قانون اور ہے، امیر آدمی کا قانون اور ہے، اور غریب آدمی کا قانون اور ہے، یہ عمران خان صاحب کہتے تھے۔ اشرافیہ کے لیے قانون اور ہے، عام آدمی کے لیے قانون اور ہے۔ تو اب ان کو یہ ثابت کرنا ہوگا کہ میرے لیے قانون اور نہیں ہے، میرے لیے وہی، لیکن اب تک ہوا نہیں ایسا، لیکن ابھی تک ہوا نہیں، ابھی تک ایسا صاحب ایسے آگے تو پھر آپ لگے گا نا کہ امیر کے لیے اور ہے غریب کے لیے اور ہے۔ میرا خیال وہ ایسا نہیں ہوگا، وہ قانونی اپنے پورے کر کے آئے، بہرحال یہ ان کا مسئلہ ہے کیسے آتے ہیں۔ عدالتیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، قانون بھی موجود ہیں، عدالتیں بھی بیٹھی ہوئی ہیں، ماشاءاللہ کام کر رہی ہیں، اس لیے میں نہیں سمجھتا عدالتوں پہ اعتماد ہے۔ اعتماد عدالتیں، اصل میں عدالتوں نے اپنے کریڈیبلٹی خود کم کی ہے۔ حاکم نثار سے لے کے بندیال کوٹ تک جو کچھ ہوا، ایک دن میں کتنی جناب ضمانتیں ملی، یہ بھی کہا گیا کہ اگر 4 دن بعد بھی کوئی مقدمہ ہوگا اس میں بھی ہم بیل دے رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ گوری صاحب، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور تمام سیاسی سوالات جو تھے اس کے جوابات دیے۔ ناظرین، اسلام گوری صاحب سے پروگرام میں گالبول کے سین سنگت پانچ میزبان مدثر کے دیدہ اجازت ادھر ہفتے بے راست۔